ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। Assalamu alaikum. I am Dr. Abdul Halim. I am consultant psychiatrist and CEO Brightway Clinic. Brightway Clinic is the state-of-the-art psychiatric and drug rehab center which is located at Sultan Town, Raiwan Road near ठोकर न्याज बेग। यहाँ पे हम नफ्सियाती अमराज का और नशावर अमराज का जदीद तरीन तरीक़ों से इलाज करते हैं। आज मैं आपको एक बहुत ज़्यादा कॉमन साइकेट्रिक डिसऑर्डर के बारे में बताऊंगा, जिसको हम अपनी ज़बान में बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर कहते हैं। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर, जैसे नाम से आपको पता है कि इसके दो तरफ हैं, बाइपोलर। तो इसमें एक तरफ में मेनिया के अलामात आते हैं, तेज़ी के अलामात, दूसरी तरफ डिप्रेशन के अलामात आते हैं। बेसिकली जब तेज़ी आ रही होती है तो लोगों को इसको पता नहीं होता, लोगों को काफ़ी कि क्यों तेज़ी आ रही होती है, अचानक बिहेवियर में, रवैयों में तब्दीली आ जाती है, तो लोग उसको समझ नहीं पाते। और डिप्रेशन में भी लोग जाते हैं तो लोगों को समझ नहीं आता तो क्यों उनको मसाइल आ रहे हैं, क्यों प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। तो इसलिए ये हम वीडियो बना रहे हैं कि ताकि आपको इस बीमारी के बारे में पता चले। अगर किसी भी आपके रिश्तेदार को, फैमिली मेम्बर कोई बीमारी हो तो ज़ाहिर है आप उनकी हेल्प कर सकें। जैसे कि आपको मैंने बताया कि जितने भी साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स हैं तो उसमें केमिकल इम्बैलेंस होता है, इसमें भी ज़ाहिर है बाइपोलर डिसऑर्डर में भी केमिकल इम्बैलेंस होता है। ये किसी जादू या तावीज़ की वजह से नहीं होता, या कोई किसी की ज़ाती कमज़ोरी नहीं होती, या कोई इस तरह की चीज़ नहीं है। ये कॉमन मेडिकल साइकेट्रिक प्रॉब्लम है जिसका इलाज 100% मुमकिन है। जब इसमें क्या होता है, जब मेनिया के अलामात आते हैं एक तरफ के, तो उसमें क्या होता है कि इंसान को बहुत ज़्यादा तेज़ी वाली कैफियत होती है, इंसान का मूड बहुत हाई होता है, तेज़ होता है, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, या मूड में चिड़चिड़ापन होती है, इरिटेबल होता है, क्योंकि बेसिकली बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर एक मूड डिसऑर्डर है। ठीक है, तो उसमें मूड में तब्दीली आना बहुत ज़रूरी है। या तो मूड बहुत ज़्यादा तेज़ होगा, इरिटेबल होगा, या उदास रहेगा बंदा, दो तरफ है। तो जब तेज़ी आएगी मेनिया में, या इरिटेबिलिटी होगी, साथ में इस तरह के मरीज़ बहुत ज़्यादा बातें करते हैं, मामूल से ऊंची ऊंची बातें करते हैं, बातों करने के साथ साथ जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। एक बात करेंगे फिर दूसरी करेंगे फिर तीसरी करेंगे, एक बात के ऊपर टिकते नहीं हैं, एक अपनी मकसद के ऊपर टिकते नहीं हैं। नींद उनकी डिस्टर्ब हो जाती है, कम हो जाती है, और थोड़ी नींद करते हैं 1-2 घंटे, वो फ्रेश फील करते हैं कि हम फ्रेश हो गए हैं। जैसे बातें भी ज़्यादा करते हैं, बातें ऊंची ऊंची करते हैं, सदके खैरात बहुत ज़्यादा करते हैं, पैसे और बार बार लोगों से मिलते हैं, फैमिलियर होते हैं और फैमिलिटी शो करते हैं। जिनको नहीं भी पहचानते उनको भी पकड़ पकड़ के बातें करते हैं। उनको बातें करने का बहुत शौक़ होता है, उनको तबलीग का बहुत शौक़ होता है, मज़हब की तरफ उनका रुझान बहुत बढ़ जाता है, और ख़र्चे की तरफ, शॉपिंग की तरफ, सदकों की तरफ बहुत ज़्यादा रुझान बढ़ जाता है। मेरे पास ऐसे भी मरीज़ आए हैं बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर के, तो अपनी मिल्कियत सारी बेच दी है उन्होंने, ज़कात दी है उन्होंने, ज़कात दे के अपने सारे जो है चीज़ें बेच के ज़ीरो हो गए। वजह उसकी थी प्रॉब्लम, बीमारी। ज़ाहिर है साइकेट्रिक डिसऑर्डर है, मेनिया में जब इंसान होता है तो उसको समझ नहीं आ रही होती कि पुअर इंसाइट की वजह से वो कर रहे होते हैं। या कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो बहुत ज़्यादा अपने आप को वली समझने लगते हैं कि मैं आखिरी पैगंबर हूँ, या मैं आखिरी इमाम हूँ, या मैं अल्लाह ताला के साथ मेरा एक ताल्लुक़ जुड़ गया है, या मुझे कोई ख़ास मकसद के लिए पैदा किया गया है, और उनको इस चीज़ के ऊपर यकीन होता है कि उनको कर सकते हैं वो कुछ, उनको स्पेशल हैं। बेसिकली ये इसमें जिसको कहते हैं डिलीवन ऑफ ग्रैंडियोसिटी या ग्रैंडियोसिटी कहते हैं। तो ये कॉमन सिम्टम है इसमें मेनिया में। अगर मेनिया के अलावा अगर दूसरे पोल में डिप्रेशन के सिम्टम आएँ तो वो बिल्कुल अपोजिट होते हैं डिप्रेशन के सिम्टम। उसमें मिजाज में तलखी होती है, लो होता है, उदासी होती है, थकावट होती है, बंदे को बात करने को दिल नहीं करता, काम करने को दिल नहीं करता, और अपनी एक्टिविटीज़ कम कर देता है, इंटरेस्ट कम कर देता है, अपनी हॉबीज़ नहीं कर पाता, कंसंट्रेट काम के ऊपर नहीं कर पाता, उनकी नींद भूख डिस्टर्ब हो जाती है,
اور ساتھ میں لوگوں سے ملنا جلنا بہت کم ہو جاتا ہے، اور ان کو مایوسی والی سوچیں آتی ہیں، اداسی والی، پچھتاوے والی سوچیں آتی ہیں جو ان کو بہت زیادہ تنگ کرتی ہیں۔ اگر شدت زیادہ ہو جائے تو ان کو خودکشی کے خیالات بھی آتے ہیں، اور بعض لوگ خودکشی کر بھی گزرتے ہیں۔ وجہ اس کی جو ہے بائیپولر ڈپریشن۔ بائیپولر ڈپریشن کے علاوہ اگر یونیپولر ڈپریشن بھی ہوتا ہے، اس کے اوپر پہلے بھی ہم نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، تو اس میں مینک ایپیسوڈز کبھی نہیں آتے، صرف ڈپریشن کے آتے ہیں، تو اس کو ہم یونیپولر ڈپریشن کہتے ہیں۔ ان دونوں میں یہ ہے کہ ان کا علاج ڈفرینٹ ہے، مختلف وے میں ان کو علاج کرتے ہیں۔ اگر بائیپولر ڈپریشن ہے ان کا علاج مختلف ہوتا ہے، اگر یونیپولر ڈپریشن ہے تو اس کا علاج مختلف ہوتا ہے۔ بائیپولر ڈس آرڈر کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ سب سے زیادہ وجہ ہے اس کی جینیٹکلی، موروثی عوامل کی وجہ سے۔ اگر ایک خاندان میں بائیپولر ڈس آرڈر ہے تو زیادہ امکانات ہیں کہ ان کے اس خاندان میں یہ بیماری آ سکتی ہے زیادہ۔ اور ساتھ میں پریشانیاں، بچپن کی پریشانیاں، محرومیاں، کرنٹ لائف کے جو سٹریسرز ہیں ان کا بھی کردار ہوتا ہے، لیکن سب سے زیادہ جو کردار ہے وہ موروثی عوامل کا ہے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ کیمیکل امبیلنس ہو جاتا ہے دماغ کے اندر، اس کی وجہ سے وہ علامات آ رہے ہوتے ہیں۔ تو کسی بھی اگر آپ کے قریبی دوست کو، رشتہ دار کو اس طرح کے علامات آئیں اداسی کے یا تیزی کے، تو فوری طور پہ ڈاکٹر سے، سائیکیٹرسٹ سے اوپینین لیں اور اس کا علاج شروع کرائیں، کیونکہ جتنی جلدی اس کا علاج ہم کروائیں گے تو اتنی جلدی ہمیں اچھا رزلٹ ملے گا۔ جتنا ڈیلے کرتے جائیں گے کیونکہ وہ نقصان بھی کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو بھی خودکشی بھی کر سکتے ہیں اور کسی اور کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ کہ بہتر ہے کہ سوسائٹی کو ہم اچھا بنائیں اور اچھے طریقے سے جو پرابلمس ہیں، بیماریاں ہیں، ان کا علاج کروائیں۔ علاج ان کا 2 طریقوں سے ہوتا ہے۔ ایک تو ہم دوائیوں کے ذریعے علاج کرتے ہیں، دوائیاں بہت سیف ہوتی ہیں، لانگ ٹرم کے لیے دے سکتے ہیں، ایڈکٹیو نہیں ہوتی دوائیاں، تو بہت ہیلپ فل ہوتی ہیں دوائیاں، ہم زیادہ عرصے کے لیے چلاتے ہیں۔ اور ظاہر ہے جتنے بھی سائیکیٹرک پرابلمس ہیں تو ان کو ٹھیک ہونے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، 4 سے 6 ہفتے لگ جاتے ہیں عموماً ٹھیک ہوتے ہوتے بھی مریض کو، اور ٹھیک ہونے کے بعد بھی ہم دوائی کنٹینیو کرتے ہیں۔ دوائی منیمم بھی 6 سے 9 مہینے، کبھی کبھی 1-2 سال بھی کے لیے بھی دوائی چل سکتی ہے۔ دوائی ہم لانگ ڈیوریشن کے لیے دے سکتے ہیں، بہت زیادہ پہلے بھی بتایا ہے کہ وہ سیف دوائیاں ہیں۔ ساتھ میں ہم بات چیت کے ذریعے، سائیکو تھراپی کے ذریعے علاج کرتے ہیں۔ جب مینک ایپیسوڈ ہو تو مینک ایپیسوڈ میں ہم پیشنٹ کی فیملی کو بھی کاؤنسل کرتے ہیں کہ پیشنٹ کا خیال کریں، پیشنٹ کو سپورٹ کریں، اور پیشنٹ کی نیند اس میں کیا ہو کہ اگر علامات بہتر ہو جائیں تو نیند ان کی ٹھیک ہو۔ نیند سے اگر نیند خراب ہو جاتی ہے تو وہ ریلیپس ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ ساتھ میں ایک خاص روٹین ہو، ایک روٹین کو فالو کریں، سونے کا ایک ٹائم ہو، جاگنے کا ایک ٹائم ہو، اور اپنے جو روٹین ہے اس میں غیر معمولی تبدیلی نہ کریں، اور نشے کے استعمال نہ کریں، نشے کے استعمال سے یہ بیماری اور آ سکتی ہے دوبارہ۔ اور ساتھ میں اپنی ذہنی صحت کا، جسمانی صحت کا بہت اچھے طریقے سے خیال کریں تو امکانات زیادہ ہیں کہ ان کی طبیعت بہتر رہے گی۔ کیونکہ یہ جس طرح بائیپولر افیکٹو ڈس آرڈر میں نے کہا ہے کہ اس کے 2 ایپیسوڈس ہیں، تو علاج تو ہو جاتا ہے، لیکن ایک دفعہ ٹھیک ہو جائے تو دوبارہ بھی اس بیماری کے امکانات ایپیسوڈس کے آنے کے ہوتے ہیں۔ تو جب بھی امکانات آئے تو ضروری ہے کہ ڈاکٹر سے میڈیسن کی ڈوز ایڈجسٹ کروا لیں، کیونکہ جب بھی اسٹریس آتا ہے یا دوائی میں کمی ہو جاتی ہے تو بیماری کے اس وقت امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے بھی بیماری کے آنے کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ بہت شکریہ۔